बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफवान हूँ। तमाम तारीफ़ें उस ज़ाते पाक के लिए जो हमारी शरीक से भी करीब है और हमारे सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जंबिश को भी बखूबी जानता है। तमाम दरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर, जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत की तस्दीक हो चुकी है। ईरानी मीडिया ने बाकायदा तौर पर इसकी तस्दीक कर दी है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह करीम उनको जन्नत में जगह दे, अल्लाह करीम उनको जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। वो शहादत के रुतबे पर फायज हुए। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई एक बहुत अच्छे, बहुत नफीस और एक बड़े वेल रिप्यूटेड शख्स थे, बड़े ज़बरदस्त पढ़े लिखे, और ईरान के वो सुप्रीम लीडर थे। और जिस तरह अभी हाल ही में ईरान के ऊपर अमरीकी और इसराइली हमले हुए, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप मुतअद्दिद बार उनको ये धमकियां दे रहे थे कि हम ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई को टारगेट करने जा रहे हैं। हम ये पहले तो ये खबरें आ रही थी, और फिर जब नेशनल मीडिया के ऊपर ऑल ओवर दी वर्ल्ड ये खबरें आ रही थी कि जी आयतुल्लाह ख़ामनेई को शहीद कर दिया गया, पहले जब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसकी तस्दीक की तो उस वक्त ईरानी मीडिया ने इसकी तरदीद कर दी, और फिर यकदम सुबह ये खबर आ गई कि आयतुल्लाह ख़ामनेई जो है उनको शहीद कर दिया गया। दूसरी तरफ जो ईरान है उसने डटे रहने का ऐलान किया है। ईरान ने जो ऐलान किया है वो सर बड़ा ज़बरदस्त ऐलान है, और ईरान ने कहा है कि हम इसके बावजूद हिम्मत नहीं हारेंगे, शिकस्त नहीं तस्लीम करेंगे, हम डट के मुकाबला करेंगे। और अब जो एक बड़ी अफसोसनाक खबर है वो ये है कि ईरान के सरकारी मीडिया की आयतुल्लाह ख़ामनेई के शहीद होने की तस्दीक हो चुकी है। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमलों में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई शहीद हो गए। ईरान के सरकारी मीडिया ने आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत की तस्दीक करते हुए कहा कि ईरान भर में 7 रोज़ा तातील और 40 रोज़ा शोक का ऐलान कर दिया गया। ईरान की सरकारी मीडिया का कहना है कि अमेरिका और इसराइल के इन हमलों में ईरान के सुप्रीम लीडर की बेटी, दामाद और नवासी भी शहीद हो चुके हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक रहबर मौज़म इनकलाब इस्लामी को इनके दफ्तर में शहीद किया गया। वो अपने तफसीब करदा फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे और शहादत के वक्त अपने दफ्तर में थे। ईरान के पासदारान इनकलाब ने मशरिक़ वस्ता में 27 अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर नया हमला कर दिया। ये एक बहुत बड़ी खबर है कि मशरिक़ वस्ता में 27 अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर हमला कर दिया। इनको 27 फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाया गया। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक इस्लामी इनकलाबी कार्ड्स कोर IRGC ने कहा कि अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान पर बमबारी के जवाब में जवाबी कार्रवाइयों का छठा मरहला शुरू कर दिया गया। अब अमेरिका इसराइल जान ले, ईरानी अवाम अपने लीडर का बदला जरूर लेंगे। ये ईरानी अदलिया के सरबराह ने कहा कि अमेरिका इसराइल जान ले, ईरानी अवाम अपने लीडर का बदला जरूर लेंगे। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि अमेरिकी हुकूमत जान ले कि इन इकदामात से मुसलमानों के इरादे पर कोई असर नहीं पड़ेगा। ईरान डट चुका है, उसने अमेरिका और इसराइल को उनकी जुबान में सबक सिखाने का फैसला कर लिया। अब सदर डोनाल्ड ट्रंप की बारी है। ये मैं आपको आज से नहीं है, मैं आपको बहुत पहले से ये बात कर रहा हूँ। और जब लास्ट ईयर ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट हुआ था तो जो डोनाल्ड ट्रंप ने उसके अंदर वाइटल रोल प्ले करने की बजाय कंट्रोवर्शियल रोल प्ले किया, तो सर डोनाल्ड ट्रंप की भी बारी आने वाली है। बरतानवी मीडिया ने भी इसराइली हुकाम के हवाले से कहा कि ख़ामनेई की लाश मिली है। अमरीकी हुकाम ने भी तस्दीक की कि हमें यकीन है कि ख़ामनेई और 5 से 10 आला ईरानी रहनुमा कंपाउंड पर इसराइली हमले में मारे गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ अमरीका और इसराइल की जानिब से ईरान पर किए गए हमलों में 221 ईरानी शहीद जबकि 747 जख्मी हुए थे। अब ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत पर सोगवार हजूम तेहरान के इनकलाब चौक में जमा होना शुरू हो गया। ईरानी शहरी मुल्क का कौमी परचम थामे इनकलाब चौक में जमा हो रहे हैं, जहां ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत का गम मनाया जा रहा है। अब यहाँ पर एक और जो बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है वो ये आया कि ईरानी हुकूमत ने अपने बयान में कहा है कि अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला, जुल्म करने वालों को पता चल जाएगा कि इनकलाबी कौन है।
اب یہاں پر آہستہ آہستہ جو ہے نا امریکی صدر جو ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے جو دعویٰ کیا تھا ان کا وہ بیان میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اب آیت اللہ خامنئی کی ہلاکت کے بعد ایران کے امریکی اڈوں پر دوبارہ حملے، دبئی، دوحہ اور منامہ میں دھماکے، یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ ایران کے رہبر آیت اللہ خامنئی کے امریکی اور اسرائیلی حملوں میں ہلاکت کی تصدیق کے بعد ایران نے امریکی اڈوں پر دوبارہ حملے شروع کر دیے۔ ایرانی حکومت نے ملک بھر میں 40 روزہ سوگ 7 دن کی عام تعطیل کا اعلان کیا۔ اب یہاں پر ایران کی سرکاری نیوز ایجنسی تسنیم نے تصدیق کی ہے کہ آیت اللہ خامنئی امریکی اور اسرائیلی حملوں میں ہلاک ہو گئے۔ اب وہی چیزیں جو میں نے آپ کو بتائیں تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو اعلان کیا ہے، جس طرح سے اب کراچی کے اندر جی مشتعل افراد جو ہیں امریکی قونصلیٹ میں داخل ہو گئے ہیں، فائرنگ سے 7 ہلاک اور متعدد زخمی۔ اب یہ بھی ایک خبر ہے، بڑا افسوس ہوا۔ لیکن سر اب جو ہونے جا رہا ہے، دیکھیں دبئی کے اندر ایرانی ڈرون کا ملبہ گرنے سے 2 افراد زخمی ہو گئے ہیں، یہ بھی خبر ہے۔ پھر یہ بتایا جا رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ کی متعدد ایئر لائنز کے فضائی آپریشن بدستور معطل ہو چکے ہیں۔ اب یہاں پر ایک خبر یہ ہے کہ ایرانی میزائل حملوں سے دوحہ میں آگ بھڑک اٹھی، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، یہ قطر کا بیان ہے۔ یہاں پر جو میں نے آپ کو ایک ایک کر کے تمام خبریں بتائی ہیں، اس کے حوالے سے میں نے آپ کو ساری چیزیں ڈیٹیلڈ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اعلیٰ فوجی کمانڈروں کا قتل سینچر کے روز دفاعی کونسل کے اجلاس کے دوران ہوا۔ مطلب یہاں پر ایک ایک جو چیز ہے نا وہ میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کر دی ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ اور بنجمن نیتن یاہو، یہ جو 2 لیڈران آپس میں مل کر ایران پر حملہ کریں، سر ایران نے تو فیصلہ کر لیا کہ اب اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا اور بڑی میسو قسم کی تباہی ہوگی، اور ایسی تباہی ہوگی امریکہ اور اسرائیل میں کہ اس کو کوئی چاہ کر بھی نہیں روک سکے گا۔ پھر اس میں برطانیہ کودے، پھر اس میں بھارت کودے، پھر کوئی بھی ملک کودے۔ امریکہ کا زوال نوشتہ دیوار ہے، یہ میں نے آپ کو آج سے بہت پہلے بھی کہا تھا۔ اور جو امریکہ خود کو ایک ڈیموکریٹک اور ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کہلاتا ہے اور کہتا ہے کہ جی ہم ایک بہت سٹرونگ ڈیموکریٹک کنٹری ہیں، صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو کام کیا ہے سر، اس کا ان کو بہت برا جو ہے نا سبق ملنے والا ہے۔ ان کو پچھتاوا ہوگا ساری زندگی کہ وہ کر کیا بیٹھے ہیں۔ نیتن یاہو، اس کا عبرتناک انجام اس کا منتظر ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو شہید کرنے کے بعد انہوں نے سوچا کہ شاید ایران جو ہے اس کے حوصلے کم پڑ جائیں گے، ایران اپنی شکست تسلیم کر لے گا، ایران جو ہے وہ دنیا بھر میں تسلیم کر لے گا کہ جی ہم اپنی شکست کو تسلیم کرتے ہیں۔ سر ایران نے فیصلہ کر لیا کہ ایران ان کو ان کے انجام تک پہنچا کر دم لے گا۔ اب ایران نے یہ جنگ لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور ایران نے یہ بھی کہا کہ ہم سے امید کی توقع نہ رکھیں، ہم سے عزت کی توقع نہ رکھیں۔ اب ایران نے جو حملے کرنے ہیں، جس طرح ایران نے سرجیکل سٹرائک کرنی ہے، سر یہ ایران نے بڑا زبردست قسم کا حملہ کرنا ہے، اور کسی بھی وقت آپ یہ دیکھیں گے، کسی بھی وقت اسرائیل اور امریکہ کے اندر میسو تباہی کی خبریں نیشنل میڈیا کے پر آنا شروع ہو جائیں گی، اور ایسی خبریں ہوں گی کہ وہ پھر امریکہ اور اسرائیل کے جو ہوش ہے نا وہ اڑا کے رکھ دیں گی۔ اب کی بار ایران نے یہ فیصلہ کیا، اور آیت اللہ خامنئی کی شہادت کا بہت افسوس ہوا، اللہ کریم ان کو جنت میں جگہ دے۔ وہ ایک بڑے زبردست اور ایک بڑے رابر قسم کے لیڈر تھے، ایک بڑے سٹرونگ، وہ آپ سمجھ لیں کہ ڈیموکریٹک لیڈر تھے، ایک بڑی جمہوری سوچ رکھنے والے انسان تھے۔ تو اللہ کریم ان کے درجات بلند فرمائے، اللہ کریم ان کے خاندان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور بالخصوص جو اس وقت ایران جس کرائسس کو فیس کر رہا ہے، اللہ کریم ان کو اس مشکل سے نکالے، اللہ کریم ان کو اس عذاب سے، اس اذیت سے نکالے، اللہ کریم ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ تو سر یہ جو ایران کے ساتھ ہو رہا ہے، اب اس کے بعد امریکہ اور اسرائیل کی باری ہے، اور ایسی خوفناک بمباری ہوگی ایران کی جانب سے کہ امریکہ اور اسرائیل کے نہ صرف ٹھکانے تباہ ہوں گے، بلکہ ان کے ممالک جو ہیں وہاں سے باقاعدہ آپ کو چیخوں کی آوازیں سنائی دیں گی، اور امریکہ کا وہ حال ہوگا جو دنیا بھر میں نہ صرف یاد رکھا جائے گا بلکہ صدیوں یاد رکھا جائے گا۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔